अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं 26 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नतीजे में हमजा शहबाज की हुकूमत को ख़त्म कर दिया गया है और दोस्त मोहम्मद मज़ारी जो कि डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली थे, उनकी रूलिंग को कलअदम करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला सुनाया कि जो परवेज़ इलाही हैं वो पंजाब के नायब वज़ीर आला होंगे। अब नायब वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद सबसे पहले जो इमरान खान साहब उनको ये काम कहें वो ये 3 काम हैं कि सबसे पहला जो काम है वो लंगर खाने ओपन करें, जो कि इमरान खान साहब की हुकूमत का सबसे बड़ा और अहसन इक़दाम समझा जाता है। वो लंगर खाने और पनाह गाहें थी। तो इमरान खान साहब ने ये हुक्म दिया है कि सबसे पहला काम जो है वो आपने ये करना है कि लंगर खाने खोलने हैं और दूसरी पनाह गाहें जो कि गरीब लोग, मुसाफिर लोग इसमें आकर ठहरते थे, खाना खाते थे, रहते थे। जो गरीब लोगों का घर दिया हुआ था इमरान खान ने, उसको फौरी तौर पर खोला जाए और गरीबों के लिए, मस्कीनों के लिए, जो बेसहारा लाचार मस्कीन लोग थे, उनको जल्द जल्द दोबारा सहूलियत दी जाए। दूसरा काम ये किया गया है जो इमरान खान साहब की तरफ से एडवाइस दी गई है परवेज़ इलाही को कि आपने सेहत कार्ड को लॉन्च करना है, दोबारा सेहत कार्ड को दोबारा चालू करना है। जो गरीब लोग थे पूरे पंजाब के 12 करोड़ लोगों के लिए 10-10 लाख तक जो फ्री इलाज की सहूलत दी गई थी, नून लीग की हुकूमत ने उसको ख़त्म कर दिया था, यानी कि सेहत कार्ड को ख़त्म कर दिया था। अब इमरान खान साहब ने सबसे पहला काम और दूसरा काम ये कहा है कि जो सेहत कार्ड है इसको दोबारा बहाल किया जाए। तीसरा काम ये कहा है कि एहसास प्रोग्राम को भी दोबारा बहाल किया जाए। इमरान खान साहब जो एहसास प्रोग्राम के ज़रिए गरीब खानदानों को 14-14 हज़ार रुपये दे रहे थे, वो भी नून लीग हुकूमत ने आकर ख़त्म कर दिया था और उसके बदले में क्या दिया था अवाम को? इतना बड़ा मुंह फाड़ के कहा था 2000 रुपये दे रहे हैं हम अवाम को, लेकिन वो भी किसी को नहीं मिले। तो इमरान खान साहब ने पहले ये 3 काम कहे हैं, एक तो सेहत कार्ड बहाल किया जाए, दूसरा पनाह गाहें और लंगर खाने खोले जाएं जो कि पहले बने हुए थे उनको दोबारा बहाल किया जाए, और तीसरा काम जो एहसास प्रोग्राम है उसको दोबारा बहाल किया जाए। तो मैं ये समझता हूँ आपकी लाख इख्तलाफ हो इमरान खान साहब से, इमरान खान की सियासत से, इमरान खान की पार्टी से, PTI से, लेकिन जो ये काम कहे हैं ये मैं समझता हूँ कि बहुत कमाल काम है। ये गरीबों का एहसास करते हुए ये काम कहे उन्होंने और इसको सराहना चाहिए, चाहे आपका ताल्लुक किसी भी पार्टी से है। लेकिन जो अच्छा काम कोई भी इंसान करता है उसको हमेशा सराहना चाहिए, हमेशा तनकीद नहीं करनी चाहिए किसी पे। अच्छा, एक तो ये हो गया कि इमरान खान साहब ने ये एक अच्छा फैसला किया है, एक अच्छा हुक्म जारी किया है कि जो गरीबों के लिए जो ये सारे इक़दाम किए गए थे इनको दोबारा बहाल किया जाए। अब इस पे एक सवाल ये उठता है कि अगर ये सब कुछ बहाल हो जाता है, सेहत कार्ड, एहसास प्रोग्राम और लंगर खाने बहाल हो जाते हैं, तो ये जो पंजाब हुकूमत नून लीग के पास थी तब भी इसी बजट से ये सारा कुछ चलाया जाएगा, सेहत कार्ड भी बहाल किया जाएगा, लंगर खाने भी चलाए जाएंगे और दूसरा जो है एहसास प्रोग्राम भी बहाल किया जाएगा। तो उसी बजट में ये सब कुछ दोबारा अगर किया जाएगा तो नून लीग की हुकूमत ने ये सब कुछ ख़त्म क्यों किया? हालांकि ये सारी चीज़ें इमरान खान की ज़ात को फ़ायदा नहीं दे रही थी, ये गरीब के लिए था सब कुछ। बताएं, सेहत कार्ड जो गरीब लोग हैं वही फ्री इलाज करवाते हैं ना, गवर्नमेंट अस्पताल में कौन जाते हैं? मेरे जैसे, आप जैसे जो गरीब लोग हैं वो गवर्नमेंट अस्पताल में जाते हैं, उनके लिए सेहत कार्ड जो चलाया गया था। और दूसरा एहसास प्रोग्राम में पैसे किसको मिल रहे थे? सबसे ज़्यादा जो गरीब तबका था पाकिस्तान का, पंजाब का, सबसे जो गरीब जो महंगाई में पिस रहे थे लोग, उनके लिए एहसास प्रोग्राम जारी किया गया था। और तीसरा जो है लंगर खाने, ये मुसाफिर, गरीब लोग और जो मजदूर लोग थे वो इससे मुस्तफीद थे। तो ये नून लीग की हुकूमत ने इसको बंद क्यों किया था? अगर ये अवाम के फ़ायदे के लिए हुकूमत बनाएगी, जैसे हमजा शहबाज साहब कहते थे कि मेरा सिर्फ और सिर्फ मकसद था अवाम की खिदमत करना, तो कि ये खिदमत थी कि गरीब के लिए जितने भी इक़दाम किए गए थे, जैसे आपको इससे कोई कंसर्न होना ही नहीं चाहिए। अगर आपका मकसद खिदमत है तो वो चाहे किसी हुकूमत ने भी इसको लगाया हो, किसी हुकूमत ने भी कोई काम चलाया हो, तो अगर आपकी यही ऐसी हुकूमत आती है आप ख़त्म कर दें उसको। अगर कोई इंसान किसी की खिदमत करना चाहता है तो उसको इस बात से कंसर्न नहीं होना चाहिए कि वो किसी भी हुकूमत का प्रोजेक्ट था। अगर अवाम की खिदमत करनी है तो वो इस बात से कोई कंसर्न होना ही नहीं चाहिए कि वो किस हुकूमत का प्रोजेक्ट था और मैं क्यों चलाऊं। खिदमत तो अवाम की करनी है। वो भी इमरान खान साहब भी इमरान की खिदमत कर रहे थे और आप भी अवाम की खिदमत करें। आपने सेहत कार्ड था उसको क्यों बंद किया? आपने जो एहसास प्रोग्राम था उसको क्यों बंद किया? आपने जो लंगर खाने थे, जो पनाह गाहें थी, उसको क्यों बंद किया? पनाह गाहों में इमरान खान रहता था, आकर PTI के लोग रहते थे, सब लोग उससे मुस्तफीद हो रहे थे, तो आपने क्यों बंद किया?
ایک بہت بڑا سوال ہے، اگر پرویز الہی صاحب یہ لنگر خانے کھولتے ہیں، احساس پروگرام دوبارہ بحال کرتے ہیں، تو یہ سوال اٹھے گا نون لیگ کی حکومت پہ، حمزہ شہباز کی حکومت پہ یہ سوال اٹھے گا کہ آخر اگر پرویز الہی اسی بجٹ سے یہ لنگر خانے اور صحت کارڈ بحال کر سکتا ہے تو حمزہ شہباز نے یہ کیوں رکوایا یہ کام، کیوں نہیں بحال کیے، کیوں نہیں چلتا رہنے دیا، کیوں نہیں عوام کی خدمت ہونے دی؟ ایک سوال اٹھے گا۔ امید ہے آپ اس بات سے متفق ہوں گے کہ اگر عمران خان صاحب کی حکومت اسی بجٹ سے، یعنی کہ پرویز الہی اسی بجٹ سے پناہ گاہیں کھولتے ہیں، لنگر خانے کھولتے ہیں، احساس پروگرام بحال کرتے ہیں، صحت کارڈ بحال کرتے ہیں، تو پھر حمزہ شہباز عوام کی خدمت کرنے نہیں آیا تھا، یہ صرف اور صرف اپنے کیس معاف کروانے آئے تھے جو انہوں نے کر لیا۔ جیسا کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ NRO 2 لینے آئے تھے، تو انہوں نے سب سے پہلے آتے کیا کیا؟ آپ کوئی ایک کام گنوا دیں جو انہوں نے اپنے حکومت میں آتے کیا ہے، ایک کام گنوا دیں، سوائے انہوں نے صحت کارڈ بند کیا، انہوں نے احساس پروگرام بند کیا، انہوں نے لنگر خانے بند کیے، انہوں نے پناہ گاہیں بند کی، انہوں نے نیب کے پر کاٹ دیے، انہوں نے 25 مئی کو جو ظلم کیے، لوگوں کے گھر پھلانگے، لوگوں کی گرفتاریاں کی، عام عوام پہ ظلم کیا، گھی کی، چینی کی، تیل کی، پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی، انہوں نے اس کے علاوہ کیا کوئی ایک کام اچھا کیا جو عوام کے مفاد میں ہو؟ آپ کسی بھی دکان سے جا کے پوچھ لیں کسی ایک چیز کی قیمت کم ہوئی ہو؟ انہوں نے ہر چیز کا، پیٹرول کا ریٹ انہوں نے بڑھایا، گھی کا ریٹ انہوں نے بڑھایا، چینی کا ریٹ انہوں نے بڑھایا، چائے کا ریٹ انہوں نے بڑھایا، دالوں کا ریٹ انہوں نے بڑھایا، مرغی کا ریٹ انہوں نے بڑھایا، ہر چیز کا ریٹ بڑھا دیا۔ تو پھر یہ کیا یہ خدمت تھی کہ جو احساس پروگرام تھا، جو اچھے کام تھے، عوام کی مفاد میں کام تھے، وہ بند کر دیے اور آپ نے مہنگائی بڑھا دی اور آپ کہہ رہے ہیں میں خدمت کرنے آیا تھا؟ کیا یہ تھی خدمت؟ یہ پنجاب کے لوگوں کو، پاکستان کے لوگوں کو خدمت کی آپ نے اپنے کیس معاف کروائے، آپ نے نیب کے پر کاٹے ہیں، آپ نے پنجاب پولیس میں اپنی مرضی کی تقرری اور تبادلے کیے ہیں، آپ نے بے وجہ لوگوں کو گرفتار کیا ہے، آپ نے لوگوں کے گھر میں چھاپے ڈالے ہیں، آپ نے لوگوں کے چادر چاردیواری کا تحفظ جو پامال کیا ہے، آپ نے جو سیاسی لیڈران تھے، کارکنان تھے، پی ٹی آئی کے لوگ تھے، ان کو بے وجہ گرفتاریاں کی ہیں، آپ نے صحافیوں کے اوپر درجنوں آپ نے مقدمے ڈلوائے ہیں، عمران ریاض خان پہ آپ نے غداری کے مقدمے کروائے، اس پہ 2 درجن سے زائد آپ نے مقدمے کروا دیے، کیا اس سے بڑا بھی کوئی بے وطن ہو سکتا ہے؟ آپ نے اس کو کال کوٹری میں بند کر دیا، آپ نے اسلام آباد سے گرفتار کر کے اگلے دن آپ بورڈ لگاتے ہیں 3 کلومیٹر دور اسلام آباد کی حدود سے گرفتار کرتے ہیں آپ، اور اس سے 3 کلومیٹر اندر جا کے آپ اگلے دن بورڈ لگا لیتے ہیں کہ اسلام آباد تو یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، تو آپ نے یہ خدمت کی لوگوں کی، اس کو خدمت کہتے ہیں؟ تو پھر سلام ہے بھائی آپ کو۔ آپ سب سے گزارش ہے اپنے گریبان میں ضرور جھانکیے اور دیکھیے کہ اصل خدمت کس نے کی ہے۔